Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आखिर वो वक्त आ ही पहुंचा जिसका सारों को इंतज़ार था। फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान जनरल आसिफ मुनीर की आज अमेरिकी प्रेसिडेंट डोनाल्ड से एक अहम मुलाकात। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे ये मुलाकात स्टार्ट होगी और अमेरिकन टाइम के मुताबिक वहाँ दोपहर 1 बज रहा होगा। वैसे तो कहा गया है कि ये एक लंच पे मुलाकात है, लंच पे बुलाया गया है फील्ड मार्शल साहब को। तो देखते हैं, ये मुलाकात इस खित्ते के लिए बड़ी ही अहमियत की हामिल है। ये मुलाकात में सहाफ़ियों को भी नहीं बुलाया गया, उनको आने की इजाज़त नहीं है, और जो कैबिनेट है वो भी नहीं होगी, यानी कि ये मुलाकात 1 to 1 होगी। और इसको कहा जा रहा है कि वो तो खैर बाद में पता लगेगा कि मुलाकात में क्या चीज़ें आपस में डिस्कस की गई, वो तो बाद में मालूमात हम आपको फराहम कर सकेंगे जैसे ही हमें मालूम होगा। लेकिन सहाफ़ियों को इस मुलाकात में नहीं बुलाया गया। और जैसे कि आप जानते हैं, डोनाल्ड ट्रंप की जो शख्सियत है वो ऐसी है कि वो कुछ ना कुछ आके तो बताएंगे कि अंदर क्या बात हुई। इसमें मैं एक और बात ही बता दूं कि डोनाल्ड ट्रंप की जो आज है वो टेलीफोनिक नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात हुई है। और मैं बताता चलूँ आपको कि आज डोनाल्ड ट्रंप की तकरीबन 30-35 मिनट टेलीफोनिक बात भी हुई है नरेंद्र मोदी के साथ, जो इस टाइम जर्मनी में मौजूद हैं। तो उनको भी कहा गया कि वापसी पे आएँ और मुलाकात करते जाएं, लेकिन उन्होंने इनकार किया कि जब उन्हें पता लगा कि फील्ड मार्शल भी वहाँ मौजूद हैं और उनको लंच पे मदऊ किया गया, तो ज़ाहिर बात है उन्होंने फिर ना करना ही मुनासिब समझा। क्योंकि ट्रंप पहले भी इस मामलात पे बात कर चुके हैं कि जो पाकिस्तान और इंडिया का अभी जो रिसेंटली जो आपस में कन्फ्लिक्ट या वॉर हुई थी, वो ट्रंप के बकौल उन्होंने ख़त्म करवाई थी। तो ज़ाहिर बात है कि अगर वो मुलाकात वो आ जाते तो उसमें कश्मीर के हवाले से सिंतास माहदे की भी बात की जानी थी, इसलिए उन्होंने ना आना ही मुनासिब समझा। तो ये बात तो साबित होगी कि वो टेबल टॉक करना ही नहीं चाहते। जैसे वो कहते रहते हैं जी कि हम बात करना चाहते हैं, पाकिस्तान बात नहीं करना चाहता, जबकि पाकिस्तान ने हमेशा कहा है कि हम बातचीत के ज़रिए मसाइल को हल करना चाहते हैं। अब आते हैं हम आज की मुलाकात के हवाले से। ये मुलाकात इस पूरे खित्ते के लिए बड़ी अहमियत की हामिल है। पाकिस्तान और ईरान के जो आपस के ताल्लुकात हैं वो गुज़िश्ता कुछ अर्सा कबल तो ठीक नहीं थे। जैसे कि कुछ अर्सा पहले ईरान ने भी पाकिस्तान बॉर्डर पे मिसाइल दागा था, जिसके जवाब में पाकिस्तान ने भी जवाबी कार्रवाई की थी। लेकिन हमसाया मुल्क है तो पाकिस्तान ने अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया हुआ है कि ईरान के ऊपर जो इसराइल ने जहरियत की है वो गलत है, और ईरान को अपना दिफा करने का पूरा हक हासिल है। अच्छा, अब इस मुलाकात में एक और बात भी जो क़यास रहियाँ की जा रही हैं कि ये बात तो डिस्कस होगी इमरान खान की रिहाई के हवाले से, क्योंकि वहाँ पाकिस्तानी कम्युनिटी बहुत बड़ी तादाद में वहाँ मौजूद है। तो देखते हैं कि क्या ट्रंप इस बारे में कोई फील्ड मार्शल साहब से बातचीत करते हैं या नहीं करते हैं। तो जिस तरह का हमें बताया जा रहा है कि ये दोपहर 1 बजे जो है ये मुलाकात स्टार्ट होनी है, जो बड़ी ही अहमियत की हामिल है। पाकिस्तान जो इस खत्ते का सबसे एक अहम मुल्क कहा जा सकता है। क्योंकि पाकिस्तान इस मुलाकात के बाद ये बात तो वाज़िह होगी कि पाकिस्तान इस खित्ते में क्या अहमियत रखता है। पाकिस्तान के बग़ैर कोई भी कदम नहीं उठाया जा सकता। अब ये भी देखना है कि ये मुलाकात एक ऐसे माहौल में हो रही है जबकि ईरान और इसराइल की आपस में जंग जारी है। इसराइल और रशिया जो नहीं, यहाँ से काटना है, चाइना और जो रशिया है वो सपोर्ट करते हैं पाकिस्तान को।
تو اس ملاقات کے بعد کیا کوئی تعلقات میں آپس میں ان کے دراڑ تو نہیں آئے گی؟ یہ بھی بات دیکھنے میں آئے گی، کیونکہ یہ ملاقات اس موقع پہ ہو رہی ہے کہ جب کہ پورے خطے کا جو امن ہے وہ ایک سٹیک پہ لگا ہوا ہے۔ تو یہ تو کنٹینٹس ہمیں ملاقات کے کہ میں کیا بات چیت ہوئی تو بعد میں پتہ چلے گا، لیکن یہ چیز جاننا بھی بڑا ضروری ہے۔ کیونکہ اسرائیل اور امریکہ ایک سائڈ پہ ہیں اور چائنا اور رشیا ایک سائڈ پہ ہیں، جبکہ چائنا اور رشیا پاکستان کو سپورٹ بھی کرتے رہتے ہیں۔ اگر پاکستان ایران کے لیے کوئی سٹیپ اٹھاتا ہے، اس کو سپورٹ کرتا ہے، تو امریکہ کا اس پہ کیا موقف رہے گا؟ تو ظاہری بات ہے اس کے جو کنسیکوینسز ہیں وہ تو بعد میں پتہ لگیں گے کہ پاکستان کے اوپر ان سارے جو بات چیت تھا اس کا فیوچر کے اوپر، پاکستان کے اوپر کیا اثر پڑتا ہے۔ لیکن پاکستان نے جو سٹیپ اٹھایا ہوا ہے وہ سیدھا اور صاف ہے کہ ہم ایران کی سپورٹ کریں گے، اور اسرائیل کا اس طرح جہریت کرنا پورے خطے کے امن کو سٹیک پہ لگانا ہے، اس لیے اس جہریت کو روکا جائے اور ایران کو یہ پورا حق حاصل ہے کہ وہ اپنے دفاع کرے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ پاکستان کا ایک موقف تو سامنے آیا۔ اسی طرح واشنگٹن ڈی سی میں کافی عرصے سے مراد کافی دنوں سے ہمارے چیف فیلڈ مارشل صاحب وہاں موجود ہیں اور آج ان کی ملاقات فائنلی ہو رہی ہے۔ تو معیشت کے اوپر بھی بات ہوگی، معدنیات کے اوپر جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ اس پہ بات ہوگی، اور امریکہ کو پاکستان جو ہے معدنیات سے بھرا ہوا معدنی وسائل سے مالا مال ایک ملک ہے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ ان کو یہ بھی کہا جائے گا کہ آئیں اور پاکستان میں معدنیات کے حوالے سے اس میں انویسٹ کریں۔ تو دیکھتے ہیں کہ یہ ساری جو بات چیت ہے اس کا جو کنسیکوینسز ہیں وہ کیا نکلتے ہیں بعد میں۔ اسی طرح میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ملاقات ہے یہ جس طریقے سے ہو رہی ہے، سب کو پتہ ہے کہ اس ملاقات کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ تو آنے والے وقت میں پتہ لگے گا کہ اس ملاقات میں کیا بات چیت ہوئی اور دونوں نے آپس میں کس مسئلے مسائل کے اوپر بات چیت کی۔ اسی طرح کی آج میں آپ کو ایک اور جو نیوز بتاتا ہوں، جو آج جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو ریزرو سیٹس ہیں ان کا کیس بھی آج زیر سماعت تھا، پروسیڈنگ ہو رہی تھی۔ سلمان اکرم راجہ کو جب وہ روسٹم پہ آئے تو اب انہوں نے 12 سیکنڈ کی کوئی بات کی ہوگی تو انہیں روک دیا گیا، لیکن انہوں نے بڑی عقل مندی، دانش مندی، حوصلے اور صبر کے ساتھ اپنی بات کو پیش کیا اور بڑے اچھے دلائل دیے اور بتایا کہ کس طریقے سے پارٹی کی جو نشان ہے وہ تک چھین لیا گیا، بلکہ پارٹی کو ہی ختم کر دیا گیا۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کیس کا بھی رزلٹ کیا آتا ہے۔ تو ہوپ سو اچھا ہوگا جو آج کی ملاقات ہے پاکستان کے لیے وہ ایک اچھی ملاقات ثابت ہو آنے والے وقت میں۔ تو انشاءاللہ امید ہے، باقی اس کے جو بھی کنسیکوینسز ہوں گے یا جو بھی ان کی گفتگو ہوگی وہ تو بعد میں ہم آپ کو بتائیں گے اور اس کے اوپر بات کریں گے کہ کیا بات چیت ہوئی۔ اسی طرح ناظرین، آج کی اہم خبریں ہم نے آپ کو بتائیں۔ اب ہمیں اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔